अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मुल्क में पैदा किए गए आईनी बहरान के हवाले से अपोजिशन जमातों ने यानी मुत्तहिदा अपोजिशन ने हंगामी इजलास किया। मौलाना फजल रहमान की सदारत में इजलास हुआ है। इस इजलास के हवाले से बताऊंगा कि इजलास में किन किन उमूर पर और किन किन पहलुओं पर गौर किया गया, फैसले क्या किए गए और इम्पॉर्टेंट जो मुतालबात हैं, 5-6 मुतालबात हैं, वो कौन से मुतालबात किए गए हैं। तमाम जमातें मौजूद थीं इसमें। मुत्तहिदा अपोजिशन की जो जमातें हैं, मौलाना फजल रहमान की सदारत हुई और उनकी राशगाह पर इजलास हुआ। मैं वहाँ पर गया था। नून लीग के सदर जो हैं, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ थे और नून लीग का पूरा एक डेलीगेशन था। कुछ 7-8 लोग थे नून लीग के। शहबाज शरीफ साहब के साथ शाहिद खाकान अब्बासी, मरियम औरंगजेब, हसन इकबाल और सरदार अयाज सादिक, ख्वाजा साद रफ़ीक, जाहिद हामिद, ये 7 बंदे थे नून लीग के। पीपल्स पार्टी की तरफ से 2 रहनुमा आए थे, राजा परवेज अशरफ और नवीद कमर। इसी तरह महमूद खान अचकजई खुद थे, सरदार अख्तर मिंगल खुद थे, मोहसिन दावर थे और जमहूरी वतन पार्टी के शाहजैन बुगटी थे और बाकी जो खालिद मक्सी साहब थे, आमिर खान थे MKM के। तो ये तमाम जो इत्तेहादी हैं अपोजिशन के, वो इस इजलास में शरीक हुए। इजलास में जो सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी की रूलिंग से मुतल्लिक, और उसका जायज़ा लिया गया और केस का कि केस अभी तक कहाँ तक पहुँचा है। पहले ये बताऊं कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और आसिफ अली जरदारी साहब इस्लामाबाद में मौजूद हैं, लेकिन वो कहा जा रहा है कि नागुज़ीर वजूहात की वजह से वो नहीं आ सके थे, तो राजा परवेज अशरफ और नवीद कमर को भेजा गया था नुमाइंदगी करने के लिए। अच्छा जी, इसमें असम्बलियाँ तोड़ने का अमल जो पंजाब में जो कुछ हो रहा है, वजारत आला की इलेक्शन नहीं होने दी जा रही क्योंकि ज़ाहिर है PTI इमरान खान की पार्टी और इमरान खान के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार जो है परवेज लाई साहब, वो हारते हुए नज़र आ रहे हैं। तो इसीलिए उसको इजलास को डिले किया जा रहा है। तो नून लीग ने फिर ज़ाहिर है अपोजिशन जमातों ने अपना इजलास बुला लिया और 199 लोगों की हिमायत हासिल कर ली हमजा शहबाज ने। इन तमाम इश्यूज़ का जायज़ा लिया गया। आइंदा का क्या लाहे अमल होना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट से अगर फैसला इमरान खान के फैसलों के हक में आता है तो फिर क्या लाहे अमल होना चाहिए, और अगर हमारे हक में आ जाता है यानी असेंबली बहाल हो जाती है तो फिर क्या लाहे अमल होना चाहिए। इन तमाम इश्यूज़ पर मुशावरत की गई और मुख्तलिफ तजावीज़ का जायज़ा लिया गया। उसके बाद मुश्तरका तौर पर एक एलामिया जारी किया गया। मौलाना फजल रहमान ने वो एलामिया पढ़कर सुनाया। तमाम जो रहनुमा थे वो उनके साथ मौजूद थे। एलामिया में क्या कुछ कहा गया है, फिर मैं मुतालबात कुछ हाईलाइट करूंगा और जो फैसला है वो आखिर में इन्होंने दिया है, बहुत बड़ा इम्पॉर्टेंट फैसला है। इसमें जी ये कहा गया एलामिया में कि डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी और इमरान नियाजी हुकूमत की तरफ से तहरीक अदम एतमाद को आइन शिकनी के जरिए मुस्तरद करने और राय शुमारी न होने देने को आइन और पार्लियामेंट पर बदतरीन हमला करार दिया गया। आइन पाकिस्तान 22 करोड़ अवाम की उमंगों का तर्जुमान और पाकिस्तान के वफाक की बका का जामिन है। मुत्तहिदा अपोजिशन की जमातें अपना ये अज़्म दोहराती हैं कि पाकिस्तान के वफाकी पार्लिमानी निज़ाम का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए हर हद तक जाएंगे। डिप्टी स्पीकर के गैर कानूनी और गैर आइनी रूलिंग जमहूरी निज़ाम की बुनियाद पर हमला है जिसे किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। ये मुल्क में सदारती निज़ाम नाफिज करने और डिक्टेटरशिप मुसल्लत करने की साजिश का हिस्सा है। ये बहुत बड़ा खदशा अपोजिशन जमातों ने जाहिर किया है कि भाई मुल्क में सदारती निज़ाम के लिए माहौल साजगार करने की कोशिश की जा रही है, और जो जिसको आप डिक्टेटरशिप कह सकते हैं, वन मैन शो, जिस तरह मुशर्रफ रहा, जिस तरह ज़िया हक रहा या जो याया खान रहे, अयूब खान रहे, तो ये वन मैन शो ही रहे हैं और ये सदारती निज़ाम ही रहे हैं। हम मुतालबा करते हैं कि इस गैर आइनी इक़दाम को फिलफौर मनसूख किया जाए। आइन पर हमला करने वालों का जिम्मेदारों का तयन किया जाए और उन्हें मिसाली सज़ा दी जाए
ताकि आइंदा कोई ऐसी जुर्रत न कर सके। मुत्तहिदा अपोजिशन ने पंजाब असम्बली में स्पीकर के गैर आइनी रवैये की मजम्मत की और पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे में जिस तरह जमहूरी मैंडेट को रौंदा जा रहा है, ये वफाक पाकिस्तान के लिए इंतहाई ख़तरनाक रविश और इक़दाम है। इमरान हुकूमत की तरफ से मुसलसल फेक न्यूज़, फेक बैरूनी साजिश की थ्योरी की तायद में नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल की हिमायत का तसर इंतहाई तशवीशनाक है, जिसके ज़रिए 197 अरकान को गद्दार करार दिया गया। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल से मुतालबा है कि वो असल हक़ाइक़ से कौम को आगाह करे ताकि मुल्क को इंतशार और अनारकी से बचाया जा सके। ये सबसे बड़ा जो फैसला तो आगे है, लेकिन ये सबसे बड़ा जो मुतालबा है वो अपोजिशन जमातों का ये है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि 3 दिन से अपोजिशन के कायदीन, अपोजिशन के रहनुमा बिलावल भुट्टो जरदारी, मौलाना फजल रहमान, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज सब मुतालबा कर रहे हैं, आसिफ अली जरदारी कि इमरान खान ये तसर दे रहे हैं कि नेशनल सिक्योरिटी में जो सिक्योरिटी इदारों के जो ज़िम्मेदारान आए थे, जो इस्टबलिशमेंट के ज़िम्मेदारान आए थे, उन्होंने हमारे साथ एग्री किया है इस बात से कि बैरूनी साजिश हुई है और ये लोग गद्दार हैं। 197 जो अरकान कौमी असम्बली है जो तहरीक अदम एतमाद लाए हैं इमरान खान के ख़िलाफ़, ये गद्दार है। तो उन्होंने तौसीक की है हमारे इस दावे को, तो हमारे साथ वो सहमत हुए, एग्री हुए हैं, मुत्तफिक हुए हैं। ये इमरान खान साहब और उनके साथी क्लेम कर रहे हैं, जिसकी वजह से अपोजिशन जमातें और अपोजिशन जमातों के कायदीन 3 दिन से मुसलसल ये मुतालबा कर रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट से, नाम लेकर कि DGISPR वजाहत करें इस बात की कि, और जो मेंबरान गए थे उस नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में, वो इस बात की वजाहत करें, अपनी पोजीशन वाज़ेह करें कि क्या वाकई वो समझते हैं कि हम गद्दार हैं। 197 मेंबरान अपोजिशन सारी गद्दार है। क्या वाकई नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में इस बात पर इत्तफाक हुआ है कि ये गद्दार हैं और आलमी साजिश में शरीक हैं और इन्होंने पैसे लिए हैं, अमेरिका के कहने पर तहरीक अदम एतमाद लाए हैं? क्या अगर वो नेशनल सिक्योरिटी इदारों के, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में अगर इस्टबलिशमेंट के नुमाइंदे ये समझते हैं तो उसकी वजाहत करें, अगर नहीं समझते तो भी उसकी अपनी पोजीशन क्लियर करें। लेकिन 3 दिन से अपोजिशन के इस मुतालबे के बावजूद वजाहत नहीं आई, अभी तक कोई क्लियर वजाहत नहीं आई। जिस वक्त ये मैं वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो जो अपोजिशन का, मुत्तहिदा अपोजिशन का इजलास हुआ है, उसके एलामिया में, इसीलिए ये तो कुछ देर पहले ही, यानी सहरी से पहले इजलास कोई 1:30 बजे, 1:45 बजे ब्रीफिंग दी है रात को। मौलाना फजल रहमान और शहबाज शरीफ, तमाम जो पीपल्स पार्टी और महमूद खान चकजई, सरदार अख्तर मेंगल सारे मौजूद थे ब्रीफिंग में। तो रात गए तक यानी वजाहत नहीं आई। तो इसका क्या मतलब समझा जाए? तो मौलाना फजल रहमान ने कहा कि अब ये वजाहत नहीं आई अभी तक और इमरान खान ये तसर दे रहे हैं कि सिक्योरिटी इदारे हमारे साथ मुत्तफिक है हमारे मौक़िफ़ से, तो इससे जो इदारों की न्यूट्रलिटी है, जो इदारों की गैर जानिबदारी है, वो मशकूक हो जाती है। ये मौलाना फजल रहमान ने कहा, ये बहुत बड़ा जुमला है कि उन्होंने कहा कि हम इदारों के बात पर यकीन कर रहे हैं कि अगर वो कहते हैं कि भाई हम न्यूट्रल है, और अभी तक नज़र आ रहा था कि न्यूट्रल थे, लेकिन अब ये जो हुकूमत क्लेम कर रही है, जो हुकूमत ख़त्म हो चुकी है, इमरान खान क्लेम कर रहे हैं और उनके साथी ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं, इदारों को इन्वॉल्व कर रहे हैं इसमें कि इदारे भी उनके साथ इस बात में, इस ये जो अपोजिशन के ख़िलाफ़ जिसको साजिश समझा जा रहा है अपोजिशन की जानिब से, इसमें इदारे भी इनके साथ, इमरान खान के साथ खड़े हैं, तो उसकी वजाहत करें। लेकिन 3 दिन से वजाहत नहीं आ रही, जिसकी वजह से मौलाना ने कहा कि इस वजाहत न आने से और इमरान खान के ये तसर देने की वजह से इदारों की न्यूट्रलिटी जो है वो मशकूक हो जाती है, इसीलिए वजाहत ज़रूरी है। 3 दिन से वजाहत नहीं आई। अच्छा, आगे फैसला बड़ा ये किया गया है जी कि जुम्मे को 8 अप्रैल को यानी कल मुल्क भर में योम तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान मनाया जाएगा, जिसमें योम तशक्कुर भी उसके साथ होगा और एहतजाजी मुज़ाहरे किए जाएंगे। तमाम जो सूबाई हेड क्वार्टर्स हैं वहाँ पर मुज़ाहरे किए जाएंगे और जो डिवीज़नल हेड क्वार्टर्स हैं वहाँ पर भी एहतजाजी मुज़ाहरे किए जाएंगे। ये सिर्फ JUI की तरफ से नहीं है, ये PDM की तरफ से नहीं है,
یہ متحدہ اپوزیشن کی طرف سے ہے. اس میں پیپلز پارٹی بھی شامل ہے، اس میں نون لیگ بھی شامل ہے، اس میں ایم کیو ایم بھی شامل ہے. مثلا کراچی میں مظاہرہ ہو رہا ہے تو اس میں ایم کیو ایم بھی شامل ہوگی، ان کو بھی کہا گیا ہے. یا بلوچستان میں ہوگا مظاہرہ تو بی این پی منگل ہوگی، پختونخوا ملی عوامی پارٹی ہوگی. جس پارٹی کا جہاں جہاں اثر رسوخ ہے، کارکنان زیادہ ہیں، وہ پارٹی وہاں پر بھرپور شرکت کرے گی، اور باقی تمام جماعتیں مشترکہ طور پر کریں گی. جو خطیب حضرات ہیں نماز جمعے میں، نماز جمعہ کے جو خطبات ہوں گے، خطیبوں کو بھی یہ ائمہ کرام اور خطبہ جو ہیں ان کو بھی مولانا فضل الرحمان نے ہدایات کی ہے کہ وہ بھی اپنے خطبوں میں، اپنی تقاریر میں اس معاملے کو ہائی لائٹ کرے اور یہ قوم کو بتائیں کہ بھئی غدار اصل کون ہے. اصل غدار عمران خان ہے، اس کے ساتھی ہیں جنہوں نے کشمیر بیچا، جنہوں نے ملک کی معیشت تباہ کی، پتہ نہیں کتنے انہوں نے وہ ملک کا جو نقصان کیا ہے، کرپشن کی ہے، سی پیک روکا ہے. میں اس پہ بہت ساری باتیں اور بھی پہلے بھی بتا چکا ہوں. تو عمران خان کی جو تباہیاں ہیں وہ ہائی لائٹ کریں خطبوں میں، اور قوم کو بتائیں کہ بھئی یہ غداری کی جو عمران خان نے راگ الاپنا شروع کیا ہے، اس میں خط میں حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے خط کا. تو یہ ہدایت کی گئی ہے، اور احتجاجی مظاہرے اور پتلے شتلے بھی جلائے جائیں گے. ظاہر ہے یہ بھی پلان بن رہے ہیں میرے اطلاع کے مطابق. تو اچھا جی، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ائمہ کرام آئین پاکستان کی حرمت اور حفاظت کی ضرورت پر روشنی ڈالیں گے اور عوام کو اس کی اہمیت سے آگاہ کریں گے. صوبائی دارالحکومتوں میں ریلیاں نکالی جائیں گی اور تحفظ آئین پاکستان وکلاء کنونشن منعقد کیا جائے گا. یہ وکلاء سے بھی جو فیصلہ کیا گیا ہے کہ وکلاء تنظیمیں جو ہیں، جو اپوزیشن کے ساتھ ہیں یا اپوزیشن کے حامی ہیں یا آئین کے حامی ہیں، سمجھ لے کہ ان کو یہ ان سے رابطے کیے جائیں گے، اور وکلاء کو بھی کہا جائے گا کہ وہ بھی مظاہرے کریں، احتجاج کریں. تو احتجاج کا بھرپور اعلان کیا گیا ہے. مولانا فضل الرحمان نے بڑا جملہ یہ بھی کہا کہ ہم سپریم کورٹ سے تو امید تو رکھتے ہیں، پوری امید ہے کہ فیصلہ حق اور سچ کا دیں گے اور اسمبلی کو بحال کریں گے. قاسم سوری نے جو غیر آئینی جو رولنگ دی ہے اس کو کالعدم قرار دیں گے، ہمیں پوری امید ہے. لیکن فیصلہ جو بھی آئے، ہم صرف سپریم کورٹ کے فیصلے پر اکتفا نہیں کر رہے، ہم عوام کی عدالت میں جائیں گے. صرف سپریم کورٹ ہمارے لیے عدالت نہیں ہے، ہمارے لیے عوام بھی بڑی عدالت ہے، اور عوام کی عدالت میں بھی جائیں گے اور عوام کو بتائیں گے کہ عمران خان نے کیا کیا تباہیاں کی ہیں، اور عمران خان نے کیا ڈھونگ رچایا ہے، اور کس طرح آئین کا چہرہ مسخ کیا ہے، اور کس طرح غیر آئینی اقدامات کیے ہیں، آئین کی خلاف ورزیاں کی ہیں عمران خان اور ان کے ساتھیوں نے. تو مطالبات 5-6 جو متحدہ اپوزیشن نے کیے ہیں، ان میں پہلا مطالبہ یہ ہے کہ جی سپریم کورٹ سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ قاسم سوری ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی جو ہیں، ان کی جو رولنگ ہے وہ غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے، اس کو مسترد کیا گیا اور مطالبہ کیا گیا کہ اس کو فوری طور پر کالعدم قرار دیا جائے. اور اس کے ساتھ ہی یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ قومی اسمبلی کو بحال کرنے کا فیصلہ دیا جائے، حکم دیا جائے. اور اس کے ساتھ پھر یہ بھی مطالبہ کیا گیا ہے کہ جو ارکان ہیں، اس جو تحریک عدم اعتماد ہے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف، اس پر ووٹنگ کرائی جائے، ووٹنگ کا حق دیا جائے. اور جو ارکان پی ٹی آئی کے منحرف ہیں یا جتنے بھی ارکان ہیں جو اس پہ ووٹنگ میں حصہ لینا چاہتے ہیں، تو ان تمام ارکان کو اس میں ووٹنگ کا حصہ لینے کا بھی جو حق ہے وہ ان کو دیا جائے. اور عمران خان کے جو اقدامات ہیں وہ بھی کالعدم قرار دیے جائیں. اسمبلی توڑنے کی سفارش صدر کی جانب سے منظوری، اور جو باقی جو اقدامات حکومت نے یا عمران خان نے یا ان کے صدر نے عارف علوی صاحب نے جو کیے ہیں کہ جی خط و کتابت ایک دوسرے کے ساتھ کی جا رہی ہیں کہ وزیر اعظم، نگران وزیر اعظم کا نام بھیجے جا رہے ہیں، یہ تمام اقدامات کالعدم قرار دیے جائیں. یہ مطالبات کیے گئے ہیں. اور اس کے ساتھ یہ بھی مطالبہ کیا گیا ہے کہ جو آئین شکن ہے، جنہوں نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے، آرٹیکل 6 کے مرتکب ہوئے ہیں، ان کا تعین بھی کیا جائے اور ان کے خلاف جو آئین شکنی کی سزا بنتی ہے وہ بھی دی جائے. تو اپوزیشن جماعتوں نے یہ بڑے فیصلے کیے اور یہ مطالبات کیے ہیں.
جو آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، لیکن سب سے بڑی جو امپارٹنٹ بات ہے وہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے تشویش کا اظہار اور اسٹیبلشمنٹ کی نیوٹرلٹی کو، غیر جانبداری کو مشکوک قرار دینا کہ ابھی تک کوئی وضاحت نہیں آ رہی، ابھی تک پوزیشن واضح نہیں کی جا رہی، تو کیا سمجھا جائے کہ کیونکہ میں پہلے بھی ویلاگ میں بتا چکا ہوں ویورز کہ میں نہیں سمجھتا، یہ میری رائے ہے، ذاتی رائے ہے، میں نہیں، لیکن میں اس سے بہت سارے لوگ ایگری کر رہے ہیں، سیاستدان بھی ایگری کر رہے ہیں، میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کی طاقتور اداروں کی مرضی کے بغیر پتہ نہیں ہل سکتا، تو پھر عمران خان اتنا بڑا اقدام کیسے کر سکتا ہے جب تک عمران خان کی بیک پہ، عمران خان کی سپورٹ پہ کوئی طاقتور ادارہ نہ کھڑا ہو، تو یہ اکیلے عمران خان نہیں کر سکتا۔ اسی لیے اپوزیشن بھی یہی سمجھ رہی ہے اور اپوزیشن کو یہی خدشات ہے، اسی لیے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ بھئی اسٹیبلشمنٹ جو ہے، سیکیورٹی اداروں کے جو ذمہ داران ہیں، جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں گئے تھے، وہ اپنی پوزیشن واضح کریں یا ڈی جی آئی ایس پی آر وضاحت کریں، لیکن ابھی تک کوئی وضاحت نہیں آئی۔ اور اپوزیشن جماعتوں نے بہرحال جمعے کو جو کل احتجاجی مظاہرے کی جائیں گے ملک بھر میں، اس کے لیے رابطے شابطے تیز کر دیے گئے ہیں، تمام جماعتوں نے ذمہ داریاں جو ہے وہ ذمہ داریوں کا تعین بھی کرنا شروع کر دیا ہے، رابطے کر کے کہ کہاں پر کون لیڈر شرکت کرے گا، کہاں پر کون لیڈر جو ہے شرکت کرے گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔